ख़वातीन و हज़रात, प्रोग्राम है हस्बे हाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम और मेरे साथ है नाजिया और हम सबको बहुत अजीज़, बहुत प्यारे अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम जी। यार जुनैद, फिर एक दफ़ा चारों तरफ अफसुर्दगी सी छा गई है, लोग एक दूसरे के चेहरे देख रहे हैं। ये सलमान तसीर साहब के मर्डर के बाद देखो ना ज़रा, फिर टेंशन फैल गई है चारों तरफ, फिर वही सवालात हैं, क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ। कहना ये कि फिर वही सवालात जिनका किसी के पास कोई जवाब नहीं है। मेरी इस वाक़े के बाद से लेकर अब तक ज़ाती तौर पर मेरे दिमाग की सुई इस सारे वाक़े के एक अजीब व गरीब पहलू पे अटकी हुई है कि हम इनफरादी तौर पर भी और इज्तिमाई तौर पर भी एक दूसरे के साथ किस कदर लाताल्लुक़ होते चले जा रहे हैं, अपनी अपनी दुनिया में मगन होते जा रहे हैं। हमें बिल्कुल एहसास नहीं है कि हमारे घर के अंदर क्या हो रहा है। सगे भाइयों को भाइयों के बारे में पता नहीं चल रहा कि वो क्या सोच रहे हैं, उसके अंदर क्या खिचड़ी पक रही है, क्या लावा पक रहा है। बिल्कुल एक दूसरे की ज़ात से, एक दूसरे के घर से, एक दूसरे के देहात, शहर, हर शख्स जो है वो अपनी अपनी दुनिया में इस कदर मगन हो चुका है कि उसको किसी अपने अलावा किसी दूसरे की होश नहीं है। यार इन तुम्हारी बातों का इस वाक़े से क्या ताल्लुक है जी? बहुत गहरा ताल्लुक है। इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ कि मैं मुसलसल इसी के हवाले से सोचता चला जा रहा हूँ कि ये जो सलमान तासीर का जो कातिल है वो कहता है कि मैं 3 दिन से इसकी प्लानिंग कर रहा था और जाहिर है कि काफ़ी दिनों से उसके जहन के अंदर एक खिचड़ी पक रही होगी, वो कुछ सोच रहा होगा, वो टूट फूट का शिकार होगा, वो कुछ फैसला कर रहा था। नफसियाती तौर पर भी वो एक मुश्किल मरहले से गुजर रहा था। ना उसके घर वालों को, ना उसके साथियों को, ना उसकी पुलिस फोर्स को, ना उसके अफसरान को, किसी को ये पता नहीं चला कि वो किस कश्मकश से गुजर गए। असल में हमारा अलमिया पता है क्या है कि हमारे इर्द गिर्द जितने लोग हैं और ख़ास तौर पे जिन्हें हम अपने से नीचा समझते हैं, उन लोगों के बारे में हमारा ये ख्याल है कि शायद ये पत्थर के बने हुए हैं, इनके कोई एहसासात नहीं है, इनके जज्बात नहीं है, ये अपने सीनों में कोई दिल नहीं रखते, गरीब आदमी है, हमारा ड्राइवर है, हमारे मुलाजिम है। हम ये सोचते हैं कि ये शायद सोचों से और जज्बात से आरी लोग हैं, ये कोई कंप्यूटराइज्ड मशीनें हैं जिनको हम ऑन करते हैं और ऑफ कर देते हैं। वो सोचते क्या हैं, उनके दिल में इंतकाम भी पैदा हो रहा है, उनके दिल में मोहब्बत भी उसी तरह पैदा होती है, नफरत भी उसी तरह पैदा होती है, सोचें भी उसी तरह जन्म लेती हैं जिस तरह हमारे दिलों में जन्म लेती हैं। लेकिन हम इस सोच से, उनकी ये सोच को समझने पर बिल्कुल हम समझने से आ रही हैं। बात फिर वही आ गई ना, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए तो फरमाया था कि 5 वक्त जाओ मस्जिद में, तुम्हें पता तो चले एक दूसरे का। तुम सही कह रहे हो, अब तो पता ही नहीं है कि अपना पुत्र क्या सोच रहा है, अपना बाप क्या चाह रहा है, अपनी बहन क्या देख रही है, अपनी वालदा जो है वो क्या बेचारी चाह रही है, पता ही कुछ नहीं किसी को। इनफरादी जिंदगियों में भी यही हाल है और इज्तिमाई जिंदगियों में, बल्कि मैं तो कहता हूँ कि सियासी जमातें बिल्कुल वहां पर भी यही कल्चर फरोग पा रहा है कि हर शख्स जो है वो अपने लिए सियासी जमातों के अंदर सरवाइव कर रहा है और सियासी जमात मुल्की निज़ाम के अंदर सिर्फ अपनी अपने लिए फाइट कर रही है। तुम ये देखो ना कि कितना बड़ा तजाद है इस पूरे सूरत हाल को। देखो कि जब सलमान तासीर साहब ने एक मतनाज़ा बयान दागा, उसके बाद एक मुखालफत शुरू हुई। एक जब ये मामला जब संगीनी इख्तियार कर रहा था, उसकी सेंसिटिविटीज़ पर जिन लोगों की नज़र थी हुकूमत के अंदर, पीपल्स पार्टी के अंदर, उनका ये फ़र्ज़ बनता था कि शुरू में ही सलमान तासीर साहब के साथ बैठते और उनको इस मामले की संगीनी से आगाह करने की कोशिश करते। इस तरह नहीं हुआ। फिर जब मामला पूरी तरह मैच्योर हो गया और एक वाकई एक खौफनाक या संगीन सूरत इख्तियार कर गया, तो उस वक्त कई लोगों का यह कहना है कि पीपल्स पार्टी ने या वफाकी हुकूमत ने सलमान तासीर को डिच कर दिया था। और मेरी इतलात यही है कि आखिरी रोज जिस दिन उनका मर्डर हुआ है और वो कायरा साहब के साथ मीटिंग्स में भी यही शिकवा कर रहे थे कि मीडिया के महाज पर मुझे आपने अकेला छोड़ दिया है इस सारे वाक़े के हवाले से। अब वाकई अगर ये मुतनाज़िया बयान था तो उनके लीडर साहिबान को, उनकी पार्टी को, उनके हुक्मरानों को चाहिए था कि फौरन इसका कोई कच्चा चट्टा निकाल दे कि भाई उन्होंने क्या बयान दिया है, इसमें क्या गलती है या क्या नहीं है, या आप कैसे समझे हैं। बड़ा सेंसिटिव मसला था, किसी ने इसको सीरियस ही नहीं लिया। मर्डर के बाद भी तुम देखो कि वही हमें नफ्सा नफ्सी का रवैया नजर आता है जो हमें मर्डर का मौजब नजर आता है। वही अपनी अपनी डफली, अपना अपना राग के पहले दिन
قتل کے فوراً بعد رحمان ملک صاحب پورے یقین کے ساتھ یہ فرماتے ہیں کہ یہ ایک گارڈ کا ذاتی معاملہ تھا اور سیکیورٹی لیپس نہیں تھا. یہ سیکیورٹی لیپس کیسے ہو سکتا ہے؟ جب ایک گارڈ ہی یہ فیصلہ کر لے کہ اس نے اپنے مالک کو مارنا ہے تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ سیکیورٹی یہاں کیا کر سکتی ہے؟ لیکن اگلے روز بابر اعوان صاحب جو بہرحال ایک سینئر منسٹر ہیں اور بہت ان کی سے ہے اپنی پارٹی میں، وہ لاہور میں آ کر جب پنجاب حکومت پر الزام دھرنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اس صدی کا سب سے بڑا سیکیورٹی لیپس تھا یہ. یعنی ایک دن پہلے آپ کے جو اس ذمہ داری کے حوالے، اس ذمہ داری پر مامور جو وزیر ہیں وہ کچھ فرما رہے ہیں، آپ اگلے دن بالکل 180 کے اینگل پر دوسری بات کہہ رہے ہیں. نہیں، آپس میں ان کی کوئی سلام دعا نہیں ہے پیپلز پارٹی کے سارے وزیروں کی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بابر اعوان صاحب نے جو رویہ اپنایا ہے اگلے دن لاہور میں آ کے جنازے کے بعد، جو اس واقعے کے بعد اگر کوئی سمپتھیز پیپلز پارٹی کو ملنے کا امکان تھا بھی، سیاسی حوالے سے میں بات کر رہا ہوں، وہ بھی بالکل امکان ختم ہو گیا. جو لب و لہجہ انہوں نے اپنایا ہے، آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں کہ آپ کو لاہور میں سیکیورٹی نہیں ملتی؟ ہم آئے روز لاہور میں دیکھتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کی سیکیورٹی لاہور کے شہریوں کو ہر تیسرے چوتھے دن بھگتنی پڑتی ہے. آپ کس طرح یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس قتل کی جو ذمہ دار ہے وہ پنجاب حکومت ہے؟ بالواسطہ یا بلا واسطہ طور پر وہ یہی بات فرما رہے ہیں کہ پنجاب حکومت ذمہ دار ہے. اس کا مطلب ہے اگر پنجاب حکومت ذمہ دار ہے تو پیپلز پارٹی بھی ذمہ دار ہے. کیا پنجاب حکومت میں پیپلز پارٹی کے وزراء شامل نہیں ہیں؟ کیا اس واقعے کے بعد ہی انہوں نے استعفے دے دیے تھے؟ مطلب یہ کیا آپ کہہ رہے ہیں بغیر سوچے سمجھے؟ آپ جو ابھی تک اس پہ یکسوئی نظر آ رہی ہے، اس میں کوئی سیاسی بہت بڑا کوئی ایلیمنٹ نظر نہیں آ رہا. آپ تلے ہوئے ہیں اس کو سیاسی قتل قرار دینے پر، اس کو نئے نئے زاویے دینے سے، نئے آپ اس کو اینگل دینے کی کوشش کر رہے ہیں. ہاں بالکل تم ٹھیک کہہ رہے ہو کہ یہ جو آپس میں ان کی کوئی تعلق ہی نہیں ہے، کوئی رشتہ داری نہیں انہوں نے بڑھائی ہوئی آپس میں، یہ اسی کی وجہ کہ آج یہ ہوا ہے. یہ کوئی سیکورٹی کا مسئلہ نہیں ہے، یہ جذبات کے مجروح ہونے کا مسئلہ ہے. بھائی آپ لوگ دیکھیں کہ کچھ لوگ اگر چیخ رہے ہیں تو ان کو مطمئن کریں فوراً. آپ صرف آپس میں یہ، بلکہ یہ بیان بھی دے دیا تھا وفاقی حکومت نے کہ یہ جو تصیر صاحب نے بیان دیا ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں، ان کا ذاتی خیال ہے. یہ ذاتی خیال نہیں ہوتا. اور آج میڈیا پر بھی بیٹھے بہت سے لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ جی ایک خیالات پر پابندی نہیں ہونی چاہیے اور ایک دوسرے کے خیالات کا احترام ہونا چاہیے، بجا خیالات کا احترام ہونا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ خیالات کے احترام سے پہلے دوسروں کے جذبات کا احترام ہونا چاہیے. آپ کی کوئی بات، آپ کا کوئی جملہ، آپ کا ایون کوئی لفظ ایسا نہیں ہونا چاہیے جو دوسروں کے جذبات کو مجروح کرتا ہو، خاص طور پر مذہبی جذبات کو. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے کہا کچھ اور ہے اور لوگوں کو سمجھ کچھ اور ہے، یہ تو فٹافٹ اس کی وضاحت کریں یار. خدا کے واسطے آپ کے پاس میڈیا ہے، آپ کے پاس حکومت ہے، آپ کے پاس وزارتیں ہیں، لوگوں کو بتائیں تو صحیح کہ بھائی جی یہ بات نہیں کی انہوں نے، یا ہم نے یہ بات نہیں کی ہے. اس کو کلیئر کر لیں ذرا، جذبات تو ان کے نہ مجروح ہونے دیں. اس حادثے سے پہلے کسی نے ان پہلوؤں پہ غور نہیں کیا. ہائے ہائے ہائے. بس یار اللہ تعالی ہمیں ہمارے گناہوں کی معافی دے دے اور ہم پہ رحمت فرما دے اور ہمارے ملک کو راہ راست پہ بس ڈال دے. آمین. ناظرین یہ وقت ہوا ہے کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا.